एक पेशेंट कोविड पॉजिटिव होता है तो उसको घर पे जब आइसोलेट करते हैं तो उसके लिए ऑक्सीजन की और प्रॉपर कंसल्टेशन की ज़रूरत होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विसेज दी हैं। सूरत हाल ये होती है, जो डेड बॉडी होती है वो एक रूम में पड़ी होती है, उस कमरे में उनके अपने नहीं पास आते। हम उस सूरत में उनके घर जाते हैं, गुस्ल कफन और तदफीन तक अल्हम्दुलिल्लाह सारा सुन्नत के मुताबिक करके आते हैं। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, उर्दू पॉइंट में खुश आमदीद। नाज़रीन, कोरोना वायरस जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिए रखा है, एक साल गुजर गया है, अब तक इसका खौफ व हरास ख़त्म ना हो सका है। कोरोना वायरस की वजह से जब कोई शख्स वफ़ात पा जाता है तो तब उसके घर वालों के लिए सबसे मुश्किल वक्त होता है कि कैसे उसकी तदफीन की जाए, आखिरी रसूमात कैसे अदा की जाएँ। उस सूरत में स्काई लाइन वेलफेयर ट्रस्ट आगे आता है और जो शख्स कोरोना वायरस की वजह से वफ़ात पा जाता है उसकी आखिरी रसूमात मजहबी अकीदे के मुताबिक की जाती है। और इसके अलावा स्काई लाइन वेलफेयर ट्रस्ट बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता है। कोरोना वायरस की वजह से मुतासिर मरीजों की जान बचाने के लिए, लाइफ सेविंग के लिए उनको सिलेंडर प्रोवाइड करता है, उनके घरों को डिसइंफेक्शन के लिए स्प्रे करता है। इसके अलावा दीगर बहुत सी सर्विसेज प्रोवाइड करता है जिससे कोरोना वायरस से बचा जा सके। इनसे जानते हैं अब तक कितनी मैयतों को ये गुस्ल दे चुके हैं, कितने मुर्दे दफना चुके हैं, इसके अलावा अब तक कितने कोरोना वायरस से मुतासिर मरीजों के काम आ सके हैं। जी, जैसे कि आपको पता है कि इस मुहलक वबा की सूरत में जैसे कि अब थर्ड वेव इसकी चल रही है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जब ये वबा आई थी तब से लेकर अब तक जो है हमारी ये परफॉर्मेंस रही है कि पहले तो ये था कि पेशेंट्स को ज़्यादा अवेयरनेस नहीं थी और समाजी फासला ना होने की वजह से ये मर्ज़ बहुत तेज़ी से फैला और हुकूमत के पास भी, गवर्नमेंट के पास भी इस तरह की कोई मैनेजमेंट नहीं थी। तो उसमें भी हमने बढ़ चढ़ कर, जहाँ तक हमारी खिदमात का ताल्लुक़ है, कि जो पेशेंट्स जो थे कोई आइसोलेटेड थे, कि एक पेशेंट कोविड पॉजिटिव होता है तो उसको घर पे जब आइसोलेट करते हैं तो उसके लिए ऑक्सीजन की और प्रॉपर कंसल्टेशन की ज़रूरत होती है, या मेडिकल सर्विसेज, पैरामेडिकल सर्विसेज, नर्सिंग केयर के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने उन दिनों में भी, सेकंड में भी, अब थर्ड में फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विसेज दी हैं। यहाँ तक कि हमने डिसइंफेक्टेंट स्प्रे प्रॉपर घरों में करवाया, उसके अलावा पेशेंट को आईवी लाइन मेंटेन करना, और उसके अलावा डॉक्टर की कंसल्टेशन ऑनलाइन और फिज़िकल एग्जामिनेशन तक हमने सर्विसेज प्रोवाइड किए हैं। सर, कोरोना वायरस की वजह से जिन लोगों की डेथ हो जाती है उन लोगों की तदफीन का सबसे बड़ा मसला होता है, उसमें भी आपकी ट्रस्ट ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है, तो ये बताएं। जी बिल्कुल। असल में बात यह है कि हमने मेडिकल रिसर्च में भी, और उसके अलावा हम भी यही कहते हैं कि डेड बॉडी से कोई ट्रांसमिशन नहीं है, ये वबा नहीं फैलती डेड बॉडी से। इसका ताल्लुक सांस के साथ है तो डेड बॉडी से नहीं, लेकिन फिर भी एक ऐसा पैनिक क्रिएट हो चुका है कि कोई भी अपनी डेड बॉडीज़ को हाथ लगाने के लिए तैयार नहीं होता, यहाँ तक कि उसका कफन दफन वो नहीं कर पाते, पास भी नहीं आते। तो उस सूरत में जो है हमारे पास एक ट्रेंड, जो कि प्रॉपर इस्लामी असूलों को मद्देनज़र रखते हुए हमारे पास जो अमला है वो प्रॉपर जो है उनको गुस्ल देता है, ठीक है, और फ्री ऑफ कॉस्ट हम कफन का इंतज़ाम भी खुद करते हैं और तदफीन का भी खुद करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह 400 से 500 पेशेंट्स को हम लोग ये सर्विसेज दे चुके हैं। इसके अलावा ये बताएं कि जो लोग कोरोना वायरस से अफेक्टेड होते हैं उनको मज़ीद, जो लोग यहाँ पर आकर एडमिट होना चाहते हैं, तो क्या उनके लिए भी आप कुछ करते हैं? नहीं, बेसिकली हमारे पास एडमिशन की सहूलत नहीं है, हम बेसिकली सर्विसेज देते हैं घर की, फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विसेज देते हैं। जैसे कि ऑक्सीजन है तो इसमें सबसे जो बड़ा मसला होता है वो ऑक्सीजन को मेंटेन करना होता है। जैसे ही वबा जो फेफड़ों के ऊपर हमला करती है तो उसके बाद क्या होता है कि खून के अंदर ऑक्सीजन लेवल कम होना शुरू हो जाता है, जिस सूरत में फिर आगे मसाइल, काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस पैदा होती हैं। तो बेसिकली हमने वाइटल्स को मेंटेन करना और साथ में ऑक्सीजन लेवल को बेहतर करने के लिए ऑक्सीजन अटैच करते हैं, जो कि आप देख रहे हैं ये सिलेंडर हमारे पास मौजूद है। तो हम घरों पे ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो सिलेंडर जो है, और स्टाफ के साथ आजकल ये ज़्यादा फैल चुका है क्योंकि पहले जो था गवर्नमेंट की जो थी मैनेजमेंट जो थी वो इसकी निस्बत बेहतर थी, बट पेशेंट्स जो हैं वो बेसिकली पहले भी उसको डिनाई करते रहे हैं कि कोई मुनासिब समाजी फासला नहीं रखा लोगों ने और प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं लिया और लॉकडाउन को भी नहीं फॉलो किया। तो इसी सूरत में अभी भी पेशेंट या कोई भी नॉर्मल बंदा है बेसिकली उसको वैसे इजी ले रहा है, कोई इग्नोर कर रहा है तमाम प्रिकॉशंस को, जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको। तो इसलिए जो है वो समाजी फासला ना होने की वजह से ये ज़्यादा आजकल जो है ना बीमारी फैल रही है, तो लोग ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं इससे।
ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ صرف لاہور میں ہی آپ کام کر رہے ہیں کہ لاہور سے باہر بھی کام کر رہے ہیں؟ اس کے علاوہ جو لوگ آپ سے رابطہ کرنا چاہیں وہ کس طرح آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں؟ کرونا وائرس سے جو افیکٹڈ پیشنٹس ہیں یا ان کے جو گھر والے ہیں، اگر وہ آپ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں کسی بھی صورتحال کے لیے، علاج کے لیے یا کسی ایمرجنسی کی صورت میں، کیسے رابطہ کریں؟ بیسیکلی ہماری ویب سائٹ جو ہے نا ہم نے ایک لانچ کی ہوئی ہے پراپر اپنے ادارے کی، اور اس کے علاوہ آپ جیسے جو لوگ ہیں ان کے چینلز سے وہ ہم نے پراپر اپنے کانٹیکٹس نمبر شیئر کیے ہوئے ہیں. تو کسی کو بھی ڈاکٹر کی ضرورت ہوتی ہے، آن لائن کوئی بات پوچھنا چاہتا ہے تو اس کے نیچے ہمارے نمبر جو ہے نا وہ موجود ہیں، فون نمبرز موجود ہیں، تو اس سے رابطہ کر کے ہمیں جو بھی ہے معاملات سے ہمارے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں. کوئی بھی چیز ان کو چاہیے تو ہم ان کو مہیا کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جس گھر میں کرونا وائرس آ چکا ہوتا ہے اور کوئی ایک پیشنٹ اس سے متاثر ہو چکا ہوتا ہے، اور اس گھر میں اگر کسی اور شخص کو کوئی اور بیماری ہوتی ہے اور وہ ڈاکٹر کے پاس جانے سے گھبراتا ہے اور ڈاکٹر بھی گھر آنے سے گھبراتا ہے کہ گھر میں ایک کرونا کا مریض موجود ہے، تو اس صورت میں کیا آپ ان کو سروسز پرووائڈ کرتے ہیں؟ کوئی بھی افیکٹڈ جو پیشنٹ ہیں، جو کرونا سے متاثرہ لوگ ہیں، ان کو سروسز دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب وہ باہر جاتا ہے تو بیسیکلی آپ نے پہلے بھی دیکھا ہوگا پچھلے دنوں میں ایک ایسا پینک تھا کہ لوگ یہ کہتے تھے کہ ہم کسی ہاسپٹل میں جائیں گے، گورنمنٹ ہاسپٹل میں، تو وہ ہمیں ٹیکہ لگا کے مار دیتے ہیں. تو یہ ڈر کی وجہ سے نہ ہی لوگ ٹیسٹ کرواتے ہیں. اگر وہ ٹیسٹ کروا لیتے ہیں تو وہ گھروں پہ چھپ جاتے ہیں کہ ان کو آئسولیشن، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے گھر پہ ہی کرنی ہے، ہمیں باہر نہیں جانا ہے. اس صورت میں پھر ان کے پاس انسٹرکشنز نہیں ہوتی، SOPs کا ان کو نہیں پتہ ہوتا. اس صورت میں پھر وہ کسی بھی طرح سے اگر ہم سے رابطہ کرتے ہیں تو ہم ان کو پہلے تو ہم خود ایک تربیت یافتہ ہے، تو ہمارا تمام سٹاف ہم لوگ جو کہ پراپر SOPs کے اوپر کام کرتا ہے. تو اس کے علاوہ پھر ہم ان کو بھی ان چیزوں کی ٹریننگ دیتے ہیں گھر پہ کہ پیشنٹ نے کس طرح سے رہنا ہے اور پراپر میڈیکیشن کس طرح سے ہونی ہے. اور سیکنڈلی یہ ہے کہ ہم ان کو پراپرلی جو ایک ٹیسٹ جو بھی ہوتی لیبز ہوتے ہیں وہ ان کو ایڈوائز کرتے ہیں، ان کے مطابق جو ان کی میڈیکیشن کرتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ محمد احمد موجود ہیں جنہوں نے کرونا وائرس کی پہلی، دوسری اور تیسری تینوں ویوز کے دوران کئی میتوں کو غسل دیا اور ان کی تدفین کا عمل کیا. ان سے جانتے ہیں کہ وہ کیسے یہ سب کر لیتے تھے، اور ان سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ ان کے جو لواحقین تھے میتوں کے، وہ اس چیز میں کیوں آگے نہیں آتے تھے. السلام علیکم. والسلام. احمد صاحب یہ بتائیں کہ ایک سال کے دوران اب تک آپ کتنی میتوں کو غسل دے چکے ہیں، اور کیا آپ کو کبھی خوف آیا تھا اس چیز سے کہ یہ تو کرونا وائرس کے پیشنٹ تھے؟ صورتحال یہ ہوتی ہے، جو ڈیڈ باڈی ہوتی ہے وہ ایک روم میں پڑی ہوتی ہے، اس کمرے میں ان کے اپنے نہیں پاس آتے. ہم اس صورت میں ان کے گھر جاتے ہیں، غسل کفن اور تدفین تک الحمدللہ سارا سنت کے مطابق کر کے آتے ہیں. تو یہ بتائیں کہ ابھی آپ نے کل بھی ایک میت کو غسل دیا اور اس کی تدفین کے عمل میں آپ آگے گئے تھے، تو وہ ان کے گھر والے آپ سے کس طرح رابطہ کرتے ہیں؟ پھر جب آپ میت کو غسل دے رہے ہوتے ہیں، تدفین کرتے ہیں، اس دوران ان کے گھر والے کتنے فاصلے پہ بیٹھتے ہیں؟ گھر والے تو پاس ہی نہیں آتے، وہ تو ہاتھ تک نہیں لگاتے. جو کنٹیکٹس آپ کہہ رہے ہیں وہ تو جیسے ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتایا ویب سائٹ بنی ہوئی ہے ہماری، اس سے لوگ ہمارے ساتھ رابطہ کر لیتے ہیں. اسی کے ذریعے پہلے بھی ہم جاتے رہتے ہیں، لوگوں کے پاس ہمارے رابطہ ہے، لوگ کنٹیکٹس کرتے ہیں، ہم چلے جاتے ہیں. غسل کفن جو طریقہ ہے سنت کے مطابق وہ کر کے فری آف کاسٹ کرتے ہیں، اس کی کوئی پیمنٹ نہیں لیتے ہم لوگ.